ये सुबह भी एक आम सी सुबह की तरह शुरू हुई। एक खामोश मोहल्ला, एक खूबसूरत घर, एक तस्वीरियों जैसा मुकम्मल खानदान, लेकिन उन दीवारों के पीछे कुछ टूट रहा था। करसवाटस वो आदमी था जिसे सब पसंद करते थे, नरम लहजा, खुश अखलाक, वो शख्स जो हमसायों को हाथ हिलाकर सलाम करता, अपनी बीवी और बेटियों के साथ मुस्कुराती हुई सेल्फियां पोस्ट करता। दुनिया की नज़र में वो खुशहाल जिंदगी गुजार रहा था। अच्छी नौकरी, प्यारा खानदान, खूबसूरत घर, लेकिन उन मुस्कुराहटों के पीछे दोहरी थी, छिपे हुए राज थे। और एक और औरत थी। 13 अगस्त 2018 सुबह के 3 बजे शैनन वार्ड से एक बिजनेस ट्रिप से वापस लौटी। हामिला थी, थकी हुई, फिर भी उम्मीद से। इनकी बेटियां बेला और सेलेस्टे अपने छोटे बिस्तर पर सो रही थी। इन्हें मालूम भी न था कि ये उनकी आखिरी रात होगी। सुबह 5:27 पर कर्स अपना ट्रक ड्राइव वे में रिवर्स करता है। वो कहता है वो टोल्स रख रहा है, लेकिन जो वो वाकई कर रहा है वो अपने खानदान को मिटाने की तैयारी है। सुबह 7 बजे तक शैनन फ़ोन नहीं उठा रही। उनकी दोस्त परेशान हो जाती है। ना कॉल, ना मैसेज, ना कोई जवाब। दोपहर तक पुलिस दरवाजे पर पहुंच चुकी है। कर्स दरवाज़ा खोलता है, पुरस्कून, मुस्कुराता हुआ। वो कहता है शैनन शायद कहीं गई है, बच्चों को साथ ले गई, शायद किसी दोस्त के यहाँ। लेकिन उसकी बातें उसकी आंखों से मैल नहीं खाती। और जो अभी तक कोई नहीं जानता वो ये है कि 3 जिंदगियां पहले ही ख़त्म हो चुकी हैं, दफन हो चुकी हैं, छिपा दी गई हैं। और जो शख्स उनके सामने खड़ा है वो कोई परेशान शौहर नहीं, बल्कि एक कातिल है जो नकाब ओढ़े हुए है। ये सिर्फ एक गुमशुदगी की कहानी नहीं थी, ये एक ऐसे खौफनाक ख्वाब की शुरुआत थी जिसे दुनिया कभी नहीं भूलेगी। उस रात के बाद हर कोई बदल चुका था। चर्च में लोग इकट्ठे हो रहे थे दुआ करने के लिए। हर कोई एक ही सवाल पूछ रहा था, शैनन कहाँ है? इस बात की हकीकत किसी भी लम्हे सामने आ सकती थी। पुलिस ने तहकीकात शुरू कर दी, लेकिन सराग मिलने में वक्त लग रहा था। लेकिन जैसे जैसे वक्त गुजरता गया उम्मीद कम होती। करीस ने पुलिस के सामने बैठते हुए अपने जज्बात को छिपाने की पूरी कोशिश की। जब वो इसकी बीवी की गुमशुदगी के बारे में सवालात कर रहे थे, पुलिस ने बुराह रास्त सवाल किया, शैनन कहाँ गई है? क्रिस ने जवाब दिया, मुझे नहीं मालूम, मगर वो आवाज़ में यकीन कम था। पुलिस ने फिर पूछा, क्या तुमने झगड़ा किया था? क्रिस ने गहरे सांस के साथ जवाब दिया, नहीं, ऐसा कुछ नहीं हुआ। जब पुलिस ने दरियाफ्त किया, बच्चियां तुम्हारे साथ थीं या नहीं, तो क्रिस की आंखों में एक लम्हे का खौफ झलक गया। उसने जवाब दिया, वो हमेशा मेरे पास होती हैं, लेकिन उस दिन कुछ खास था। जब पुलिस ने घर की तलाशी ली, उन्हें शैनन का फ़ोन मिला, बस्तर के पास, चार्जर में लगा हुआ। उसकी कार गिराज में खड़ी थी, बच्चों के जूते दरवाजे के करीब, दुपट्टा, प्रेस, मेडिसन, सब कुछ वहीं था। जैसे कोई अचानक गायब हो गया हो। वो कहाँ जा सकती थी? कौन जाती है घर से बगैर मोबाइल, बगैर गाड़ी, बगैर बच्चों के कपड़ों के? सुबह 5:27 पर एक सिक्योरिटी कैमरा की वीडियो में कर्स अपने ट्रक में कुछ लोड कर रहा है। बार बार वापस अंदर जाता और कुछ बाहर लाता है, लेकिन इस वीडियो में बीवी या बच्चों की कोई झलक नजर नहीं आती। जब कर्स ने वीडियो देखी, इसके चेहरे का रंग बदल गया। पुलिस नोट कर रही थी, उसके चेहरे पर खौफ है, लेकिन उसके चेहरे पर गम नहीं, फिक्र नहीं, बस एक बेचैनी है। फिर पुलिस ने झूठ पकड़ने वाला टेस्ट लिया। कर्स ने माना, हाँ मैं उसे करूँगा, लेकिन वो नाकाम हुआ। उसका जिस्म कुछ और बोल रहा था, अल्फाज कुछ और। फिर पुलिस ने वो सवाल पूछा जिसने सारी दीवारें तोड़ दी, क्या तुमने शैनन को मारा? कर्स खामोश हो गया, पसीना जबान बंद, आंखें जमीन पर। फिर उसने हल्की आवाज में कहा, मैं सब बताता हूँ, अगर आप मुझे मेरे वालिद से मिलने दें। और जब उसका वालिद कमरे में दाखिल हुआ, क्रिस ने एक ऐसी हकीकत बयान की जो सुनकर रूह कांप गई। शैनन ने बच्चों को मार दिया था और मैं गुस्से में आकर मैंने उसे मार दिया। लेकिन पुलिस जानती थी ये सच, ये एक और झूठ था, एक और कहानी अपनी दरंदगी छिपाने की। असल सच अभी बाहर आना बाकी था। कहते हैं खामोशी सबसे बुलंद चीख होती है, और इसी खामोशी में सब कुछ दफन हो रहा था। सच दफन था चंद इंच मिट्टी के नीचे, जहाँ सूरज भी नहीं पहुँचता, जहाँ किसी बच्चे को कभी नहीं होना चाहिए था। जब पुलिस ने पूछा, तुम्हारी बीवी और बेटियां कहाँ हैं, तो कर्स ने नजरें चुरा ली। न वो रविया, न घबराया, बस ठंडे लहजे में झूठ बोलता गया। उसकी आंखों में निदामत नहीं थी, सिर्फ खामोशी थी। और इस खामोशी में एक खालीपन,
جیسے سب کچھ پہلے سے طے تھا۔ میں نے اسے مارا کیونکہ اس نے بچیوں کو مار دیا تھا، وہ بولا، جیسے وہ خود بھی اس جھوٹ پر یقین کر بیٹھا ہو۔ مگر دنیا نے اس کہانی کو قبول نہیں کیا۔ یہ صرف ایک قتل نہیں تھا، یہ ایک ماں، 2 بیٹیوں اور ایک خواب کی بے رحمانہ موت تھی۔ ایک لمحے کو وقت جیسے تھم گیا۔ یہ ایک لمحہ تھا جب حقیقت کا سامنا کرنے کی گونج سب کے دلوں میں محسوس ہوئی۔ خبریں چلنے لگیں، سرخیاں چیخنے لگیں، اور امریکہ، وہ رویہ 3 ننھی پریوں کے لیے جو کبھی جوان نہ ہو سکے۔ کیوں کیا قرض؟ یہ سوال ہر دل سے اٹھا، مگر جواب محض خاموشی۔ وہ بچیوں کو کمبل میں لپیٹ کر لے گیا جیسے وہ انسان نہیں، سامان ہوں۔ انہیں ایسے مقام پر دفن کیا جہاں شور بہت تھا، مگر پھر بھی ہمیشہ کی خاموشی تھی۔ بیلا نے تو چیخ کر کہا تھا، پاپا نہیں، مگر درندوں کو رحم کی آواز سنائی نہیں دیتی، انہیں صرف اپنا فائدہ سنائی دیتا ہے۔ اور وہ صرف اپنی نئی زندگی کے لیے راستہ صاف کر رہا تھا۔ ایک نئی عورت، ایک نئی شروعات، بغیر کسی ذمہ داری کے، بغیر کسی رکاوٹ کے۔ اور اس نئی زندگی کی قیمت 3 بے آواز جنازے۔ یہ کوئی وقتی غصے کا قتل نہیں تھا، یہ ایک منصوبہ تھا، ٹھنڈا، بے رحم اور مکمل شیطانی۔ اس کی چالیں سوچا سمجھا کھیل تھیں، ہر قدم پر بے رحمی کا نشان تھا۔ درد کو ان کی آنکھوں میں دیکھنا، مگر کوئی بھی آواز بلند کرنے کی ہمت نہیں کر سکتا۔ کبھی کبھی انسان کا چہرہ وہ سب کچھ نہیں بتاتا جو اندر پل رہا ہوتا ہے۔ کرس واٹس، ایک خاموش طوفان جو برسنے سے پہلے مسکرا رہا تھا۔ اچھی نوکری، خوبصورت بیوی، 2 ننھی شہزادیاں، صاف ستھرا گھر، اور پھر بھی اندر کوئی خلا، کوئی اندھیرا جو بڑھتا گیا، گہرا ہوتا گیا۔ وہ خلا ایک نئی عورت سے ملا، اور پھر دل میں نئی دنیا کا خواب بس گیا۔ اس خواب کے لیے پرانی دنیا کو مٹانا پڑا، اور کرس نے وہ مٹی خود چنی، وہ کفن خود سیا۔ شینان، جس نے ہر درد برداشت کیا، جو ہر ویڈیو میں مسکراتی نظر آئی، اس رات اس کے شوہر نے اس کی سانسیں چھین لیں، اور وہ خاموش ہو گئی، ہمیشہ کے لیے۔ بیلا، 4 سال کی ننھی کلی، پاپا کے چہرے پر آخری بار نظریں جمائے اور کہا، پاپا پلیز مت کرو۔ لیکن اس باپ نے باپ بننے کا حق کھو دیا۔ سیلیا، 2 سالہ، مسکراہٹوں کا پھول، اب وہ خاموش ہے، ہمیشہ کے لیے۔ کرس نے وہ سب ختم کر دیا جس نے اسے دنیا کے سامنے ایک مکمل انسان بنایا تھا۔ جب وہ پولیس کے سامنے بیٹھا تو آنکھوں میں نہ آنسو تھے، نہ پچھتاوا، صرف ایک سرد سچ۔ عدالت کے کمرے میں خاموشی چھائی ہوئی تھی جب اس نے بغیر کسی مزاحمت کے اپنی بے گناہی تسلیم کی۔ ہر الزام اس کی زندگی کے ڈھانچے کو مزید کمزور کرتا گیا، جیسے کوئی درخت بارش میں جھک جاتا ہے۔ الزامات کی فہرست اس کے ماضی کی چمک کو مدھم کر رہی تھی، جیسے تاریکی میں ایک ستارہ کھو جائے۔ 3 قتل کے الزامات اس کی کہانی کو ایک خوفناک ٹرننگ پوائنٹ میں بدل دیتے ہیں، جس نے سب کچھ چھین لیا۔ غیر پیدا بچے کے قتل کا الزام اس کی شخصیت کی گہرائیوں میں ایک اور چوٹ کاری کر رہا تھا، جیسے ایک بے دردی سے کھینچی گئی لکیریں۔ لاشوں کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کا الزام اس کے اندر کی وحشت کو بے نقاب کرتا ہے، جیسے اندھیرے میں ایک دھندلا راز۔ ہر الزام اس بندے کی قبر پر آخری کیل تھا جو کبھی وہ تھا۔ لیکن سوال اب بھی باقی تھا، وہ کیوں؟ ایک خوبصورت گھر، محترم معاشرت، پیار کرنے والی فیملی، وہ کیسے بدل گیا؟ اس کا جواب خوفزدہ کرنے والا تھا۔ خود پسندی، نفسیاتی قابو، جذبہ نفس۔ نئی زندگی چاہیے تھی، نئی عورت کے ساتھ، بغیر قرض کی، بغیر ذمہ داری کی۔ تو اس نے اپنے خاندان کو مٹا دیا، ایک دستخط کی قیمت پر۔ لیکن آسمان بھی جواب دیتا ہے، اور انصاف کبھی سویا نہیں رہتا۔ کرس واٹس سزا پا گیا، 5 عمر قیدیں بغیر کسی رخصتی کے۔ وہ آج جامد سلاخوں کے پیچھے ہے، تنہا، نفرت مند۔ ایک ایسے باپ کے طور پر یاد رکھا جائے گا جس نے اپنی بیٹیوں کی لاشیں آئل ٹینک میں چھپا دیں۔ یہ کہانی اس بات کی یاد دہانی ہے کہ انسان کی انتخابی طاقت ہمیشہ اس کے نتائج کے ساتھ جڑی ہوتی ہے۔ یہی زندگی کا سبق ہے، کبھی بھی اپنی ذات کی قدر نہ بھولیں، کیونکہ یہ آپ کے اعمال کی جانچ کرے گی۔ بیلا کی چیخ پاپا نہیں، وہ آواز اب بھی گونجتی ہے ہر فلمی ڈاکومنٹری میں، ہر سرخی میں، شاید اس کے خوابوں میں بھی، کیونکہ برائی کا چہرہ ہوتا ہے جو کہانی کرس واٹس کی ہے۔ وہ چہرہ ایک عام آدمی جیسا تھا، ملنے والا باپ جیسا۔ اسی لیے یہ کہانی خوفناک ہے، صرف جرم کی وجہ سے نہیں
बल्कि इसलिए कि वो कोई भी हो सकता था। ये कहानी सिर्फ एक कत्ल की नहीं थी, ये एक वार्निंग थी कि हर मुस्कुराहट के पीछे एक सच छुपा हो सकता है, और हर सच के नीचे ऐसा अंधेरा जहाँ मोहब्बत भी रास्ता खो देती है। कहाँ जा रही है ये मोहब्बत? क्या ये कभी वापस आएगी? ये सवाल दिल में एक गहराई छोड़ता है। वक्त की कैद में मोहब्बत भी बेआवाज हो जाती है, लेकिन यादों की रोशनी कभी मध्यम नहीं होती। यही वो रोशनी है जो अंधेरों में रास्ता दिखाती है, हमें ये याद दिलाने के लिए कि जिंदगी हमेशा उम्मीद रखती है और मोहब्बत कभी खत्म नहीं होती, बल्कि शक्ल बदल